यहाँ पे जिन्होंने केस किया था, राणा सनाउल्लाह को भी बुलाना चाहिए, जनरल बाजवा को भी बुलाना चाहिए। ये सबको आकर अब पाकिस्तान एक वक्त आ गया है कि जिनके साथ गद्दारी हुई है उनको जेल में डालने की बजाय उनको सवाल पूछना चाहिए कि आर्टिकल 6 आया किस पे लगता है? उन पे लगता है जो वोट चोरी करें, उन पे लगता है जो लोगों का मैंडेट है उसको ज़ाया करें जब आप एक हुकूमत गिराते हैं। अब पाकिस्तानियों को सवाल करना चाहिए कि हम कब तक ये तमाशा देखते रहेंगे कि जिनके साथ गद्दारी हुई है आज 10-10 साल वो कैद के अंदर काट रहे हैं बनिस्बत उनके जिन्होंने गद्दारी की है। दूसरी जानिब नवाज शरीफ है, उन्होंने लंदन जाने का ऐलान कर दिया। मेरी बात सुने, क्या कोई डील हो रही है? मेरी बात सुने। आप बताएं 17 सीटों के साथ अगर मैं नवाज शरीफ साहब को मशवरा देना चाहूँ तो ये कहूँगी कि जो चोरी की हुई हैं सीटें, मुझे मतलब शर्म तो उनको भी आ रही होगी। जो 17 की उनके पास सिर्फ सीटें थी, जो उन्होंने पीटीआई की सीटें और लोगों का मैंडेट चोरी किया है, जो इनको वोट नहीं देना चाह रहे थे अब जबरदस्ती तो उनका मैंडेट नहीं ले सकते, वो लोगों को वापस कर दें। आप इतना बड़ा इंसान बन जाएंगे दुनिया में जब वो लोगों को चोरी किया हुआ मैंडेट वापस कर दें, वो भी पीपल्स पार्टी भी और एमक्यूएम भी, और जिनको लोगों ने अपना जिनको मुंतखब किया है जिनको मुंतखब किया उनको आने दें और पाकिस्तान को एक सही रास्ते पे चलने दें। अलीमा खान साहब लास्ट बताइएगा कि इस वक्त यार खान साहब ईद जो है बनी का मैम नून रिकाउंट एक सेकंड सुन लें। देखिए हमारा फोकस किस चीज पे है? इमरान, एक सेकंड आप अगर मुझे बात कर लेंगे, आप जरा फोकस करें इस चीज पे कि सबसे अहम आज केस चल रहा है, सबसे अहम साइफर केस है, ये पाकिस्तान का सबसे तारीखी केस है। और मैं आप सबको कहूँगी, बच्चों को, आप इससे सीखो कि आज हमारे मुल्क में जिनके साथ गद्दारी हुई उनको आज आपने जेल में डाल दिया है। और हमें थोड़ा सा जो जुडिशल सिस्टम है इसको भी शर्म आनी चाहिए, हमें सबको शर्म आनी चाहिए पाकिस्तानियों को कि आज अगर इस केस को देखें, इसको पाकिस्तान के लिए एक इबरतनाक केस समझें। आज अगर इसके ऊपर इंसाफ न मिला इमरान खान को और शाह महमूद को, मैं आपको बता रही हूँ पाकिस्तान में इसके बाद इमरान खान कहते हैं कि कोई प्राइम मिनिस्टर सर उठाकर अपनी मुल्क की हिफाजत नहीं कर सकता। अच्छा अलीमा खान साहब लास्ट बताइएगा, इस वक्त पीटीआई कारकुनान बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं खान साहब की रिहाई को लेकर। आप इमरान खान की बहन हैं, बतौर बहन आप क्या तैयारियां कर रही हैं रिहाई के मौके पर? उनके लिए क्या कोई सरप्राइज देने का इरादा रखती हैं आप? हम यहाँ हाई कोर्ट के बाहर खड़े और आप लेकिन जिस तेज रफ्तार से बरियत हो रही है उससे लग रहा है कि खान साहब आप रिहाई की जानिब एक सेकंड आप लग रहे सुबह का वो जो ईद मिलन पार्टी का मॉर्निंग शो कर रहे हो। नहीं देखें, आप फोकस करें इस वक्त केस के ऊपर। ये बड़ा सीरियस केस है, ये पाकिस्तान के लिए बड़ा अहम केस है और आप सबको मैं सिर्फ ये मशवरा होगा इस केस पे फोकस रखें, ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल में, ताकि आइंदा कभी ऐसा केस ना हो। मायूसी कुफर है, गुनाह है। हमारा होने का यकीन अल्लाह से, हम हर फोरम इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारा काम है हक और सच के लिए खड़े होना। जहाँ तक मखसूस नशिस्तें हैं, जहाँ तक कायदीन को, पार्टी की लीडरशिप को ना मिलना, ये सब के हवाले से अब मैं हाई कोर्ट में खड़ा हूँ। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, अदालतों के थ्रू अपना हक आइन और कानून के दायरे में हम हासिल करने की पूरी कोशिश करें। बाकी पूरी कौम देख रही है, और अगर कुछ ये लोग डिसाइड कर बैठे हैं कि हमने इस तरह करना है, उस तरह करना है, तो ये तो पहले भी 8 फरवरी से पहले भी ये बहुत मंसूबे बनाए जा चुके थे। सारे के सारे मंसूबे धरे के धरे रह गए। कौम एक तरफ खड़ी है, आने वाली नस्लों के लिए, पाकिस्तान की बुनियाद के लिए, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, पाकिस्तान की सलामती के लिए हम सबको मिल बैठ के सब जोड़ के बैठना होगा। और ख़ान इंशाअल्लाह कौम की ना सिर्फ उम्मीद है बल्कि कौम की ज़रूरत भी है, लाजिम व मलजूम है पाकिस्तान और इमरान खान। इंशाअल्लाह बेइज़्निल्लाह साइफ़र के और तमाम मुकदमात से खान साहब सुरखरू होंगे, बहुत जल्दी सुरखरू होंगे। और हम नंबर गेम में पढ़ना नहीं चाहते, क्योंकि ये घुसपैठिए जो हैं, चोर दरवाजे से जो आ चुके हैं,
یہ ان کی باڈی لینگویج دیکھ لیں، ان کی اپروچ دیکھ لیں، یہ زندہ لاشیں ہیں، یہ نہ ہمارا مقابلہ کر سکتی ہے الحمدللہ، نہ ان کے پاس پاکستان کا کوئی حل ہے، نہ پاکستان کے عوام کے لیے ان کے دلوں میں کوئی درد ہے۔ سر ایک بات بتائیے، شریف افریدی صاحب کے وزیر دفاع خواجہ آصف نے پرسوں پریس کانفرنس میں ڈائریکٹ الزام لگایا کہ ایک صوبہ باقاعدہ جو ہے اس جو سرحد پار سے دہشت گرد آ رہے ہیں وہ جو ہے ان کی سہولت کاری کر رہے ہیں، یعنی کہ ایک لحاظ سے انہوں نے را یا کہیں گے انڈیا کا نام تک لے دیا کہ ان کے تعلق تانے بانے وہاں پر ہیں، اس الزام پہ کیا کہیں گے؟ ان کی سوچ پوری قوم جان چکی ہے۔ اسی طرح نان ایشوز کو ایشوز بنانا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ پاکستان کی اکائیاں پاکستان کی بنیاد ہیں، پاکستان کی اکائیوں کی تذلیل اپنی ذات کی عکاس ہے، اور یہ خواجہ آصف جو ہے یہ الحمدللہ ایک عبرت کا نشان بن چکا ہے بمائے اپنے تمام لیڈران کے جو کہ اس وقت PDM-2 کا حصہ ہیں۔ صرف میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ ہیلے بہانے، یہ الزامات اب ختم ہو گئے ہیں، قوم کو ان کی اصل حقیقت کا پتہ چل چکا ہے۔ جیسے میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ یہ ریجیکٹڈ لاٹ ہے، اور اس ریجیکٹڈ لاٹ کے پاس اب کچھ نہیں ہے بیچنے کے لیے، چورن شورن کچھ نہیں بکے گا، رسوائی انکم کرنا۔ سر ایک آخری سوال لے لیجیے گا کہ قوم کی بہتری کے لیے آپ اگر سمجھتے ہیں کہ ٹیبل ٹاک ہونی چاہیے، تو کیا چیز ایسی ہے جو رکاوٹ بن رہی ہے؟ کیا خان صاحب خود رکاوٹ بن رہے ہیں ٹیبل ٹاک میں؟ دیکھیے جی، خان صاحب نے اڈیالہ سے ایک میسیج دیا تھا، انہوں نے مثال دی تھی کہ امام الانبیاء نے جب مکہ فتح کیا تو سب کو معاف کیا۔ ان کی ذاتی کوئی اناد ہے نہیں، ذات کے لیے تو کچھ مانگ ہی نہیں رہے، وہ یہ تھوڑی کہہ رہے ہیں کہ میرے کیسز ختم کریں یا میری مدد کی جائے، وہ تو کہہ رہے ہیں جو میرا مینڈیٹ چھینا گیا ہے وہ مینڈیٹ مجھے واپس ملنا چاہیے، اور اس کے لیے ہم ہر تگدو کر رہے ہیں، ہم ہر فورم یوز کر رہے ہیں، رکاوٹ کوئی بھی نہیں ہے، صرف اور صرف ذاتی اناد پاکستان کے مفاد سے بڑھ کر ہے۔ اس ذاتی اناد کو پاکستان کے مفاد میں اگر موڑا جائے اور اس کو ترجیح دی جائے تو انشاءاللہ پاکستان کے تمام معاملات حل ہو سکتے ہیں۔ لیکن ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، اور آپ کے توسط سے پوری قوم کو مایوس نہیں ہونا، ہم انشاءاللہ حق کا علم اٹھائے ہوئے ہیں، سرخرو ہم ضرور ہوں گے، جیت ہماری ہوگی۔ سر PTI کی کیا ابھی بھی اداروں کے ساتھ عدم اعتماد کی فضا قائم ہے؟ دیکھیے جی، ہم ادارے پاکستان کے ہیں، وہ ہمارے ادارے ہیں، ہماری عزت، پوری قوم ہم سب ایک ہیں۔ مصیبت یہ ہے کہ ذاتی مفادات جو ہیں وہ ملکی مفادات کے اوپر جب زیادہ ان کو ترجیح دی جائے تو اس کا انجام پھر بڑا نقصان دہ ہوتا ہے، اور ہمیں قوموں سے سیکھنا ہے، ہم نے آس پاس کے ماحول کو دیکھنا ہے، اقوام عالم کے اوپر نظر رکھنی ہے، غزہ میں کیا ہو رہا ہے، مسلمانوں کی تذلیل ہو رہی ہے، بے حسی کا عالم ہے، قتل عام ہے، کوئی آواز، ایک آواز تھی خان صاحب کی، آج فلسطین، آج قبلہ اول حرم شریف مسجد نبوی میں عرب عجم بالجہر دعائیں مانگ رہے ہیں خان کے لیے۔ تو میں واپس آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں کہ ہمارا کسی کے ساتھ کوئی ٹکراؤ نہیں ہے، میں خود ایک فریڈم فائٹر کا بیٹا ہوں۔